बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप लोग? खैरियत से हैं? ठीक ठाक हैं? अल्लाह पाक का सबको खैरियत से रखे, अल्लाह पाक का सबकी परेशानी को दूर फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। जैसा कि आज कल भी छुट्टी थी, आज भी छुट्टी का दिन है, मैं घर पे हूँ। आज मैंने अपने थोड़े ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स जो कागजात थे वो निकाले हुए हैं और उसमें देखते हैं कि क्या क्या मुझे कुछ चीज़ की ज़रूरत थी लेटर की एक, तो वो मिल नहीं रहा। तो आज मैं अभी खोल के बैठा हुआ हूँ, मैंने कहा अपना लेटर ही निकाल दूँ, घर पे बैठा हुआ हूँ तो इंशाल्लाह ताला देखता हूँ, मैं आपके साथ शेयर ज़रूर करता हूँ। ये फ़ाइल मैंने निकाली है अपनी। ये तो बच्चों के बर्थ सर्टिफिकेट जो मैंने एहतियातन इनके बनवा के रख दिए हैं कि बेफाम कल को इनको कोई परेशानी ना हो और कोई टेंशन ना हो। जैसा कि ये देखें, ये मेरा ड्यूटी का जो है लेटर था और ये रहा, ये मुझे अपॉइंटमेंट लेटर था जो मुझे मिला था। और ये देखें, बहुत ही ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स वगैरह जो होते हैं मेरे, मैं संभाल के रखता हूँ, कहीं ज़ाया नहीं करता हूँ, कहीं ज़ाया नहीं होने देता हूँ। अच्छा जी, ये क्या चीज़ है? एक तो पता नहीं लगता। सिविलाइजेशन अथॉरिटी मोहम्मद इब्राहिम, अच्छा तहर उमर, ये मैंने रेक्टेक का काम करवाया था, ये वो चीज़ है। ये बच्चों के वही माशाल्लाह से 4 बच्चे हैं, चारों के बर्थ सर्टिफिकेट बनवाए हुए मैंने इनकी सहूलत के लिए कि कल कला को अल्लाह ना करे कि हमें कोई ऊपर नीचे हो जाए तो इनके काम आ सकें ये चीज़ें। और ये वो सर्टिफिकेट हैं जो मेरे काम पर मुझे मिली थी, मेरी कारकर्दगी पर काम पर मिली थी, मुझे सर्टिफिकेट मिली थी। ये देखें, मैडम नाज़मा अथर ने दिए थे, ये उनके सिग्नेचर हैं मैडम नाज़मा अथर के। और ये मुझे सर्टिफिकेट मिला था, एक प्रोग्राम हुआ था, अच्छे काम कारकर्दगी की वजह से ना मुझे ये सर्टिफिकेट मिला था। ये डीजी गोल्ड मेडल मिला था मुझे। ये देखें माशाल्लाह से, ये भी अच्छी कारकर्दगी और काम पर। ये हमारे प्रिंसिपल सुहेल साहब थे और ये उन्होंने दिया था 13/12/19 को। तो माशाल्लाह से ये सिर्फ़ हमारे काम की कारकर्दगी पर है सारा कुछ। तो ये मुझे मिले थे सर्टिफिकेट और मैंने कहा आज खोल के बैठा हूँ तो आपके साथ शेयर ज़रूर कर दूँ। से पुराने डॉक्यूमेंट्स, और ये देखें, ये मेरी वहाँ की तस्वीरें भी माशाल्लाह से सब कुछ मैंने संभाल के रखा हुआ है। जैसे कि ये देखें, हर चीज़ को मैंने अपना कोई ज़ाया नहीं करता। मेरे वाले साहब भी ऐसे ही थे, वो भी हर चीज़ एक एक चीज़ अपनी संभाल के रखते थे। ये मुझे हमारे एडमिनिस्ट्रेटर तारिक साहब, फिर मार्शल हैं और फोर्स के हैं, ये भी इन्होंने मुझे ये सर्टिफिकेट दिया था 2018 में, जो मैडम नाज़मा की सरपरस्ती में। तो ये देखें, ये वही है और सर्टिफिकेट मुझे दे रहे हैं माशाल्लाह से, ये हमारी कारकर्दगी पर काम पर। तो ये भी हमारे सीए के माशाल्लाह से बहुत बड़े अफसर थे, जीएम थे वहाँ के, और दिलशाद साहब, और इन्होंने भी मुझे दिए, ये लिफाफा दिया है और सर्टिफिकेट भी दिया था इन्होंने। ये सारे मैडम नाज़मा के टाइम के हैं माशाल्लाह से, उन्होंने नवाजा इन चीज़ों से और मेहनत से। ये अपना सुहेल साहब हैं हमारे प्रिंसिपल, जिन्होंने डीजी गोल्ड मेडल दिया था मुझे। ये देखें, डीजी गोल्ड मेडल दिया था इन्होंने मुझे। और ये हमारा सब ग्रुप तस्वीर है हमारी माशाल्लाह से, हमारी ये मैडम नाज़मा अथर है, अफजल साहब हैं, हुसैन साहब हैं, मैं खड़ा हूँ इधर बीच में, और खलील साहब इधर, कामरान है मेरा पड़ोसी और दोस्त भी, ये आसिफ साहब हैं, ये सगीर भाई जो रिटायर हो चुके हैं, ये नुमान है अकाउंट्स वाला। और माशाल्लाह से ये हमारे ग्रुप बहुत बेहतरीन आला दर्जे के अफसर हैं हमारे, माशाल्लाह से बहुत अच्छे अफसर हैं सारे के सारे, और हमारी मैडम भी, और अफजल साहब भी। तो अफजल साहब तो बड़े ही नैस, बहुत ही ज़बरदस्त इंसान थे, बहुत ही ज़बरदस्त माशाल्लाह से। जैसे कि मैंने एक एक कागज़, एक एक चीज़ अपनी संभाल कर रखी हुई है, एक एक डॉक्यूमेंट्स, कि ये कभी भी काम आ सकते हैं, किसी वक्त भी काम आ सकते हैं। तो
یہ بندے کو رکھنا چاہیے، ایک ایک چیز رکھنی چاہیے. ہو سکتا ہے کہ اللہ نہ کرے اگر کوئی ایسا وقت آ جائے ہم دنیا میں نہ رہیں، تو کم سے کم ہمارے بچوں کو تو پتہ ہونا چاہیے کہ ہمارے مطلب کیا کیا ڈاکومنٹس رکھیں اور کیا کیا ہے اس میں. ماشاءاللہ سے یہ میرے والد صاحب کی نشانی ہے، ڈائری ان کی تھی، یہ اب میرے پاس ہے. اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے میرے والد صاحب کی رائٹنگ، اور ماشاءاللہ سے کتنی ہارڈ، ایسی ہے کہ جیسے کوئی ہیڈ مورر تھانے میں لکھتا ہو، یا کوئی وکیل یا ڈاکٹر، تو سمجھ میں نہ آتا ہو. تو ہماری تو سمجھ سے باہر ہے ان کی رائٹنگ جو ہے نا، ان کی لکھائی. اور ماشاءاللہ سے ان کے سارا جو بھی میرے والد صاحب کی تحریر ہے میں نے سنبھال کے رکھی ہوئی ہے، اپنے والد صاحب کی تحریر. ماشاءاللہ سے ان کی یہ تحریر، ان کی یادیں ہیں، اور یہ کچھ حساب کتاب بھی ہے جو لوگوں کے ساتھ تھا، تو وہ بھی میں نے تحریر کر کے کتنے خود. یہی ہوتا ہے کہ ڈاکومنٹ سنبھال کے رکھنا، اور رکھنا کہ پیچھے بچوں کے سب معلومات ہونی چاہیے، کہ پتہ لگتا ہے کہ ہمارے والد صاحب نے کیا کیا اور کیا دے کر لکھ کر گئے ہیں کہ کیا کرنا ہے ہمیں. ماشاءاللہ سے میرے والد صاحب نے یہ دیکھیں ڈائری بھی ایک رکھی ہوئی تھی، اور ڈائری میں بھی سارا حساب کتاب ان کا ہر چیز ہوتی تھی. وہ بھی میں نے مطلب رکھی ہوئی ڈائری ان کی، کہ ان کی ساری جو کچھ انہوں نے لکھا، جو کچھ تھا، اب یہ میرے کام آ رہا ہے ہم لوگوں کے. اور ماشاءاللہ سے بہت یہ اچھا وہ ہے کہ بندے کو لکھ کے رکھنا چاہیے، ہر چیز نا اپنی ہونی چاہیے، کہ پتہ ہونا چاہیے بندے کو کہ کیا ہے، کیا کیا چیز ہے. یہ والد صاحب نے بڑا، یہ دیکھیں حساب کتاب انہوں نے لکھا ہوا تھا سارا، جس کے جو حساب کتاب ہے، جس سے لینا دینا جو کچھ کرنا ہے. ماشاءاللہ سے یہ میرے پاس ہیں اب سب کے سب. اور گیس یہ دیکھیں کہ یہ میری پرائمری 8ویں کلاس کی سرٹیفکیٹ ہے میری، اور سیر اکیڈمی میں نے تعلیم حاصل کی تھی، یہاں سے کراچی میں سے ہی. یہ پرنسپل جو تھے وہاں کے، ان کے اسٹیمپ، اور یہ سرٹیفکیٹ. بس پرائمری تک یہ 8 تک ہی پڑھ سکا ہوں، اور اس کے بعد آگے حالات کی وجہ سے اور کچھ غربت کی وجہ سے تعلیم اپنی جاری نہ کر سکا. اب اپنے بچوں کو بھی ہم یہی کہتے ہیں کہ خدارا آپ تعلیم حاصل کرو، پڑھو لکھو، اپنے آپ کو کچھ بناؤ. ماشاءاللہ سے یہ میری پرانی یادیں ہیں، مجھے یہ جو سرٹیفکیٹ ملے گئے تھے، اور بہترین، اور ارشاد صاحب تھے، اور یہ ہمارا گروپ تھا، میڈم ناظمہ، افضل صاحب، حسین صاحب، آصف صاحب، صغیر بھائی ہیں، نعمان ہے، میں ہوں، خلیل صاحب. یہ ماشاءاللہ سے ہماری گروپ تصویریں 2018-19 کی ہے. جیسا کہ گیس آپ نے دیکھا کہ میں اپنا کوئی لیٹر اور نکالنے کے چکر میں لگا ہوا تھا، وہ ملا بھی نہیں. اب آگے دوسری کورڈ میں دیکھوں گا، اور کچھ پرانی یادیں آ گئی تھی، جیسے کہ میرے اچھا کام کرتا ہوں، اور مجھے سرٹیفکیٹ جو انعامات دیے گئے ہیں، اور گروپ تصویریں میڈم ناظمہ کے ساتھ، افضل صاحب کے ساتھ. افضل صاحب ماشاءاللہ سے بہت بہترین اور نائس سے، بہت ہی بہترین، جتنی تعریف کی جائے کم ہے ان کی. اور میڈم ناظمہ اطہر کی بھی. اور ماشاءاللہ سے ابھی جو ہماری میڈم ہے ماشاءاللہ سے وہ بھی بہت اچھی ہے، بہت نائس ہے، کیونکہ ہم 22 سال سے جانتے ہیں، 20-22 سال سے ان کو. وہ بھی بہت اچھی ہیں ماشاءاللہ سے. اللہ پاک ان کو کامیابی عطا فرمائے، اللہ پاک ان کی پریشانیاں دور فرمائے، آمین ثم آمین. دوسرا یہ کہ اب یہ کہ ٹائم ہو چکا ہے، اب ایسا ہو گیا کہ میری آپ بہن بھائیوں سے یہی ریکویسٹ ہے کہ مجھے زیادہ سے زیادہ سپورٹ کیجیے، میرے چینل کو لائک اور شیئر اور سبسکرائب کیجیے، بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کیجیے، میری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اب اپنے بھائی ابراہیم کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.